पाकिस्तान का शुमार दुनिया में आम बरामद करने वाले ममालिक में 6ठे नंबर पर है। कीनू के बाद आम की पैदावार पाकिस्तान में सबसे ज्यादा होती है। पाकिस्तान में आम की सालाना पैदावार 18 लाख टन है। लताफत और जायके से भरपूर फलों के बादशाह की कई इकसाम हैं जो कि दुनिया भर में मशहूर हैं। इनमें चौसा, अनवर रटौल, सिंधरी, दशहरी वगैरह शामिल हैं। पाकिस्तानी आम रसीले, मुनफरिद जायके और बनावट की वजह से दुनिया भर में मकबूल हैं। इसके बावजूद कई दहाइयों से आम की बरामद इतनी ज्यादा नहीं रही जितनी के होनी चाहिए थी। इसकी एक बड़ी वजह बैनुल-अक़वामी मयार के बारे में नाकाफी मालूमात, आलमी मंडियों तक महदूद रसाई और बेहतर ब्रांडिंग और ग्रेडिंग का फुकदान रहा। पाकिस्तान के पास 1.5 लाख टन सालाना आम बरामद करने का हदफ ऑल पाकिस्तान फ्रूट एंड वेजिटेबल एसोसिएशन ने रवां साल 2021 में 1.5 लाख टन आम बरामद करने के हदफ का ऐलान किया है, जिससे पाकिस्तान को $127.5 मिलियन का ज़र मुबादला हासिल होगा। आइए इस हवाले से देखते हैं देसी टीवी USA की एक खसूसी रिपोर्ट। मेरा नाम मुजफ्फर हयात खान खाकवानी है और ये मेरा ऑर्चर्ड है। पहले तो जी हर किस्म की कमियां थी, क्योंकि ऐसा था कि वही जो पुराने तरीके थे जो आबा अजदाद के वक्त से आ रहे थे, हम उन्हीं के ऊपर चल रहे थे और बेहतर तरीक़ों का और टेक्नोलॉजी का वो बिल्कुल हमें इल्म नहीं था। तो फिर USAID ने आके हमारी कैपेसिटी बिल्डिंग की, हमें बाहर भी ले गए और यहाँ पे ट्रेनिंग प्रोग्राम किए, एक्सपर्ट्स को बुलाया और उन्होंने हमें दुनिया में जो भी बेहतरी आई है आम के सिलसिले में वो सारी बताई, क्योंकि एक्सपोर्ट के लिए अच्छी क्वालिटी की ज़रूरत होती है। पहले तो ये था जी कि यहाँ पर आम जो है ना उसको लकड़ी की पेटियों में बंद किया जाता था दरख्तों के नीचे बैठकर, और ना उसकी धुलाई होती थी, ना उसको अच्छी तरह से साफ़ किया जाता था। तो जब हमारा आम बाहर के मुल्कों में जाता था तो वहाँ से दूसरे ममालिक से आए हुए आम के मुकाबले में वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता था। बस उसका जायका तो अच्छा था, लेकिन उसकी जो प्रेजेंटेशन थी वो इतनी अच्छी नहीं होती थी। मेरा नाम खुरम फरीद खाकवानी है। USAID एक्चुअली ब्रॉट अ रेवोल्यूशन हमारी आम की प्रैक्टिसेस के अंदर, क्योंकि हम तो इस बहुत मार खा रहे थे। हम एक तो लकड़ी का बहुत बेदरेग इस्तेमाल कर रहे थे, जो लकड़ी की इसकी पेटी बनती है, तो हम आम के ही कीमती दरख्त काट के उनकी लकड़ी से इसको मंडी में पहुंचाने का या उस तक पहुंचाने के लिए हम ये कर रहे थे। तो उसके बाद हम कार्बाइड इस्तेमाल करते थे, उसको हमने एथिलीन के साथ रिप्लेस किया है अगेन विद द हेल्प ऑफ USAID। तो वो मतलब ज़ाहिर है कि हिफ़्ज़ान सेहत के असूलों के मुताबिक बहुत बेहतर चीज़ है। उसमें हम इसका राइपनिंग लेवल कंट्रोल भी कर सकते हैं। फिर USAID ने हमारे वर्कर्स को ट्रेन किया। वी वेंट थ्रू GAP, गुड एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस, जिसे गैप रिकग्निशन या सर्टिफिकेशन भी कहते हैं। उसके अंदर हमें उन्होंने काफ़ी ट्रेनिंग भी दी, हमारे लोग भी ट्रेन हुए, हमारे लोगों के रोज़गार के मौके भी उससे बढ़े हैं। फिर जो पैक हाउस जो USAID के उससे लगा है, उसमें बहुत सारी मशीनरी हमें USAID ने दी। हॉट वाटर ट्रीटमेंट है, प्रिसाइसली हम उसको फंजिसाइड भी करते हैं। फिर हमें USAID ने ब्लास्ट चिलिंग की एक फैसिलिटी दी
کہ اگر ہم اس کو بلاسٹ چلنگ کریں وچ مینس -4 ڈگری سینٹی گریڈ پہ اگر ہم اس کو 1 ٹن کو ہم 4 گھنٹے رکھیں تو یہ ہمارا اس کی شیلف لائف میں اضافہ ہو جاتا ہے ہاٹ واٹر ٹریٹمنٹ کے بعد جب ہم پری کول اس کو دیتے ہیں. اور اس کے اندر سے ہماری مینول سارٹنگ ہوتی تھی, یعنی کہ چھوٹا آم ایک سائڈ پہ, بڑا ایک سائڈ پہ. جب منڈی کے اندر ہم کریٹوں کے اندر وہ بھیجتے تھے تو وہ A کلاس B کلاس اور اس کی گریڈنگ کر کے, تو اس کے اندر ہمارا کافی ٹائم جاتا تھا. ہمارا وہ ٹائم ویسے پیرشیبل ہے تو ٹائم تو سب سے زیادہ امپورٹنس کا حامل ہے. اور پھر یہ تھوڑا بہت ہو سکتا تھا 500 کریٹ کا, 1000 کریٹ کا 1 دن 2 دن میں یہ ہو سکتا تھا. لیکن اب گریڈر کے ساتھ ہم 0 پریسیشن کے اندر ہیں. ہمارا وہ لیزر گائیڈڈ مطلب وہ ہے, اس میں ہر کپ کے اوپر ایک مختلف کپس ہیں 160 کے قریب, اس کپ کے اوپر ایک ایک آم جائے گا. جو ہم اس کا وہ پیلٹ لکھیں گے وہ اسی پیلٹ کے اندر اس کو نکالے گا. اور اس سے یہ ہے کہ ہم اس کی یونیفارمٹی لانے میں ہمیں کافی بہتری ہوئی ہے. امریکی ادارہ برائے بین الاقوامی ترقی USAID کے ایگریکلچر مارکیٹ ڈیولپمنٹ پروگرام نے عالمی سطح پر پاکستانی آم کی مانگ بڑھانے اور برآمدات کو فروغ دینے کے لیے پاکستان سے بھرپور تعاون کیا. AMD نے پاکستانی ایکسپورٹرز کو بین الاقوامی منڈیوں تک رسائی, عالمی برآمدات کے معیار, گریڈنگ, برانڈنگ, پیکنگ, واشنگ اور ہاٹ واٹر ٹریٹمنٹ کے علاوہ جدید مشینری بھی فراہم کی. PFVA چیئرمین وحید احمد کے مطابق پاکستان میں ہر سال 18 لاکھ ٹن سے زیادہ آم پیدا ہوتا ہے, جبکہ 4 لاکھ افراد اس صنعت سے وابستہ ہیں. پاکستان میں پیدا ہونے والے آم میں سب سے زیادہ حصہ تقریباً 55% بحری راستے سے برآمد کیا جاتا ہے, جبکہ 25% زمینی اور 20% فضائی برآمد کیا جا رہا ہے. USAID کے تعاون سے پاکستان میں آم کی صنعت کو مزید فروغ ملا. زراعت کے شعبے میں خواتین کو بھی آم کی صنعت میں اہم کردار ادا کرنے کے لیے تربیت فراہم کی گئی. خواتین کو آم کے پروسیسنگ یونٹس میں کام کرنے کے ساتھ ساتھ ویلیو ایڈڈ مصنوعات مثلاً اچار, جام, چٹنی کی تیاری کی تربیت بھی دی گئی تاکہ انہیں مالی طور پر مستحکم اور خود مختار بنایا جا سکے. تھینک یو جی. آپ لطف آباد مینگو فارم پہ ہیں. دس از اے فارم وچ از پروڈیوسنگ مینگوز اینڈ ایکسپورٹنگ مینگوز ٹو دی ڈفرینٹ کنٹریز اکراس دی ورلڈ. یہ ہم نے 2011 میں انوگریٹ کیا. US ایمبیسیڈر نے, اٹ واز ود دی ایڈ آف USAID. وی ہیو بین دی بینیفیشری اور ہمیں اس کا فائدہ ہوا ہے ان گروئنگ لنکیجز ود دی ویریس مارکیٹس.